नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की खिदमत में दुरूद इस्लाम का नज़राना पेश करने के बाद मेरे काबिल एहतराम सामाईन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा आज का मौजू है मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की शिकमे मादर में आने की बरकत। हजरत आमीना ताइबा ताहिरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि जब महबूबे खुदा मेरे शिकम में थे तो किसी कहने वाले ने कहा कि इन्नकी कद हमलती बिसय्यदी हाज़िहिल उम्मती व नबिय्यिहा, आप इस वक्त के सरदार और नबी की माँ बनने वाली हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम अभी शिकमे मादर में ही थे कि आपके वालिद माजिद हजरत अब्दुल्ला तजारत की गरज से मुल्क शाम गए। वापसी के वक्त मदीना तैयबा में उतरे, वहीं बीमार हो गए और 25 साल की उम्र में इंतकाल फरमा गए। मशहूर कौल के मुताबिक हजरत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हो मदीना तैयबा में दारे नाबगा में दफन हुए। एक कौल के मुताबिक मकाम में अबवा में मदफून हुए। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शिकमे मादर में 2 माह के थे कि आपके वालिद गरामी हजरत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का इंतकाल हो गया। तो फरिश्तों ने अर्ज किया, या अल्लाह, तेरा हबीब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम तो यतीम हो गया। तो अल्लाह ने इरशाद फरमाया, अना अल्लाहु हाफिजुन व नसीरुन, यानी मैं खुद अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम का हाफिज व नासर हूँ। अल्लाह ताला ने फरिश्तों से फरमाया, ऐ फरिश्तों, तुम मेरे महबूब पर दरूद पढ़ो, आपके नाम से बरकत हासिल करो। हजरत इमाम जाफर सादिक रहमतुल्लाह अलैह से किसी ने पूछा कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के यतीम होने की क्या हिकमत है कि वालिदा माजिदा के शिकम पाक में थे कि वालिद माजिद इंतकाल फरमा गए। फिर 6 साल के हुए तो वालिदा माजिदा वसाल फरमा गई। फिर दादा जान हजरत अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो दागे मुफारकत दे गए ताकि आप पर किसी मखलूक का एहसान ना रहे, सिर्फ अल्लाह ताला का एहसान आप पर रहे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एहसान सारी कायनात पर रहे। दुराने हमल कोई तकलीफ ना हुई। हजरत आमीना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि शुरू हमल से आखिर तक मुझे कोई तकलीफ जो औरतों को अयामे हमल में मालूम होती है मुझे महसूस नहीं हुई। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि हजरत आमीना तैयबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, लक़द अल्लक़तु बिही फमा वजदतु लहु मशक्कतन हत्ता वदअतुहु, मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम को जन्म दे दिया, लेकिन अव्वल से आखिर तक मैंने कोई दिक्कत और मशक्कत महसूस नहीं की। सुभान अल्लाह। हजरत आमीना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि पहला महीना गुजरा तो मैंने बुलंद कद वाला आदमी देखा जिसने बड़ी तसल्ली के लहजे में फरमाया कि आमीना, तुझे खुशखबरी हो, तू नबियों के सरदार की हामला है। मैंने अर्ज की, आप कौन हैं? उन्होंने फरमाया कि मैं आदम अलैहिस्सलाम हूँ। दूसरे महीने में मुझे हजरत शीस अलैहिस्सलाम की जियारत हुई, इन्होंने भी मुबारकबाद दी। तीसरे महीने में नूह अलैहिस्सलाम की, चौथे महीने में हजरत अदरीस अलैहिस्सलाम की, 5वें महीने में हजरत हूद अलैहिस्सलाम की मुझे जियारत हुई और इन सब ने मुझे मुबारकबाद पेश की। 6ठे महीने में मुझे हजरत इब्राहिम की जियारत हुई, 7वें महीने में हजरत इस्माइल की, 8वें महीने में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की, 9वें महीने में हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने बशारतें दी और मुझे मुबारकबाद पेश की। हजरत आमीना ताइबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, जब नूर के ज़हूर का वक़्त करीब आया, रात जा रही थी, सुबह आ रही थी, पीर का दिन था, सैयदा आमीना फरमाती हैं कि मैंने एक मुख्तसिर जमात को आसमान से उतरते देखा जिनके पास 3 सफ़ेद झंडे थे। इस जमात ने एक झंडा मेरे घर के सहन में गाड़ दिया, एक काबा की छत पर, एक बैतुल मुक़द्दस पर खड़ा कर दिया
اس سہانی رات میں آسمان کے ستارے قریب آ رہے تھے. ان ستاروں کی روشنی نے تمام دنیا کو نور سے منور کر دیا تھا، نور سے بھر دیا تھا. حضرت عثمان بن ابی العاص کی والدہ فاطمہ بنت عبداللہ ثقفیہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ جس رات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت ہوئی تو میں حضور کی والدہ کے پاس تھی. میں نے دیکھا خانہ کعبہ نور سے منور ہو گیا. وَإِنِّي لَا أَنظُرُ إِلَى النُّجُومِ تَدْنُو تَأَنِّي لَا أَقُولُ لَا تَقَعْنَ عَلَيَّ. یہ ستارے زمین کے اتنے قریب آ گئے کہ مجھے کہنا پڑا کہ کہیں وہ مجھ پہ نہ گر پڑے. سبحان اللہ. پھر حضرت آمینہ طیبہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ میں نے دیکھا کہ آسمان کے دروازے کھل رہے تھے. میں گھر میں اکیلی تھی. عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ طواف کعبہ کو گئے ہوئے تھے. اچانک میں نے سفید پرندے کو دیکھا جو اپنا پر میرے دل پر مل رہا تھا. اس کے اثر سے میری بے چینی زائل ہوگی. بعد میں نے غور سے دیکھا کہ میرے سامنے شربت کا ایک پیالہ ہے جس کا رنگ بالکل سفید تھا. میں اسے دودھ سمجھ کر پی گئی. وہ شہد سے زیادہ شیریں تھا. پھر میرے پاس چند عورتیں آئیں. میں نے ان سے پوچھا آپ کون ہیں؟ ان میں سے ایک بولی کہ میں مریم حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ ہوں. دوسری بولی کہ میں آسیہ فرعون کی بیوی ہوں. تیسری نے کہا میں حضرت ہاجرہ ہوں. باقی سب حوریں ہیں. ہم سب آپ کی خدمت کے لیے آئے ہیں. سبحان اللہ. پھر ایک آواز آئی جس سے میں پریشان ہوگی. دیکھا تو ایک سفید ریشم کی چادر آسمان اور زمین کے درمیان لٹک گئی. ایک پکارنے والی نے کہا اس کو دنیا کی نگاہوں سے چھپا لو. آسمان سے عورتیں اتر رہی تھی جن کے ہاتھوں میں سفید آفتابے تھے. پھر بادل کا سفید ٹکڑا جس میں سبز رنگ کی چڑیا جن کی چونچیں یاقوت کے مان سرخ نظر آئیں. یہ دیکھ کے میرا بدن پسینہ پسینہ ہو گیا. جو قطرہ ٹپکتا تھا اس سے کستوری کی خوشبو آتی تھی. کیا دیکھتی ہوں کہ مشرق و مغرب زمین آسمان ایک دم روشن ہو گئے ہیں. حتیٰ کہ شام کے محلات اور بصرہ کے اونٹوں کی گردنیں نظر آنے لگی. اس نور کا منبع میرا وجود تھا. اطراف عالم میں اعلان ہوا کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیدا ہو گئے. حضرت آمینہ طیبہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیدا ہوئے تو آپ کے ساتھ کسی قسم کی آلودگی نہیں تھی. آپ نہایت پاک صاف طیب طاہر تھے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ایسی پاکیزہ اور تیز خوشبو ظاہر ہوئی کہ سارا گھر معطر ہو گیا. آپ پیدا ہوتے ہی سجدے میں چلے گئے. آپ کی شہادت کی انگلی آسمان کی طرف اٹھی ہوئی تھی. باقی سب انگلیاں بند تھی. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو میں نے 14ویں کے چاند کی طرح چمکتا ہوا پایا. سبحان اللہ. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان مبارک. اللہ تعالی ہم سب کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ عشق کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے والا بنا دے. آمین بجاہ النبی ثم آمین. وما علینا الا البلاغ المبین.